इस वक्त आपको लिए चलेंगे बराह रास्त शाह महमूद कुरैशी मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। हमें एहसास है कि पाकिस्तान की आवाम पर आज क्या गुजर रही है और उनकी ख्वाहिश क्या है। और जो लेटेस्ट ओपिनियन पोल सामने आए हैं उससे भी वाज़ेह होता है कि पाकिस्तान की आवाम की ये एक राय है कि हल मुल्क के मसाइल का हल नए इंतखाबात हैं। वाहिद जमहूरी आइनी हल नए इंतखाबात हैं। चुनाचे उन्होंने कहा कि मैं आइन और जमहूरी रास्ते को अपनाते हुए जो मेरे अख्तियार में है, मैंने बहुत समझाने की कोशिश की, मैंने बहुत मौके दिए, ऑपोजिशन से भी बात की और कहा, उनको पैगामात मुख्तलिफ अंदाज में गए। हमारे सदर जनाब डॉक्टर आरिफ अलवी साहब ने अपना किरदार अदा करने की कोशिश की कि जो फासले हैं वो कम हो सकें और हम किसी मुस्बत रास्ते पर आगे बढ़ सकें। पेशरफ्त न हो सकी और मामला जू का तू रहा। इस कैफियत को देखते हुए मैंने बहसीयत चेयरमैन पीटीआई के इमरान खान साहब ने ये फैसला किया कि जो उनके अख्तियार में है वो कदम उठाएं और उन्होंने ऐलान किया कि मैं मशावरत के साथ बहुत जल्द खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब की असेंबलियां जो मेरे अख्तियार में हैं मैं तहलील कर दूंगा ताकि नए इंतखाबात की एक फिजा जो है वो हमवार की जा सके। कौमी असेंबली के हमारे मेंबरान जो हैं आपके इल्म में है वो पहले ही असेंबलियों से बाहर आ चुके हैं और हुकूमत का या पार्लियामान का अमली तौर पर अब हिस्सा नहीं है। उसके बाद वो तशरीफ लाते हैं लाहौर में और उन्होंने दो अहम इजलास मुनक़िद किए। एक इजलास उन्होंने पंजाब की जो पार्लिमानी पार्टी है मेंबरान सूबाई असेंबली उनको दावत दी और उनसे मशावरत की, अपना नुक्ता नज़र पेश किया, उनका नुक्ता नज़र सुना और अपना ज़हन बनाया। और उसके अगले दिन उन्होंने खैबर पख्तूनख्वा के मेंबरान सूबाई असेंबली से मशावरत की, तबादला ख्याल किया। उसके बाद आपके इल्म में है कि उन्होंने एक डिवीजन वाइज मेंबरान की मीटिंग्स का आगाज भी कर रखा है और वो छोटे छोटे वफूद की शक्ल में उनसे मिल रहे हैं। आज की मीटिंग में उन्होंने हमें सबको एतमाद में लिया और ये कहा कि मैंने जितनी मशावरत की है और मैं जितने लोगों से मिला हूं और मैंने जितनी नोक पलक देखी है, मैं बिल्कुल अपनी राय पर मजीद कायल हो चुका हूं कि वाहिद हल नए इंतखाबात हैं और नए इंतखाबात की तरफ बढ़ने के लिए पहला हमारी संजीदगी का मुजाहरा जो है वो असेंबलियों की तहलील होगी। चुनाचे आज पार्टी की क़यादत ने इमरान खान साहब को इख्तियार भी दिया है और उन्होंने ये फैसला फरमाया है कि वो असेंबलियों की तहलील खैबर पख्तूनख्वा की और पंजाब असेंबली की तहलील वो अगले चंद रोज में करने का इरादा रखते हैं ताकि जो सारा प्रोसेस है वो आगे बढ़ाया जा सके। और हमारी ख्वाहिश है कि अगर वफाकी हुकूमत पीडीएम की अभी भी वो अपने मफादात को मुल्क की मफादात पर तरजीह देना चाहते हैं और जनरल इलेक्शन की तरफ नहीं बढ़ना चाहते और मुल्क को मजीद डबोना चाहते हैं तो ये उनका फैसला है। हमारी ख्वाहिश है कि पंजाब में और खैबर पख्तूनख्वा में माह रमजान से पहले इलेक्शन का प्रोसेस मुकम्मल हो चुका हो और हुकूमतें मार्ज़े वजूद में आ चुकी हों। आप इसको आप सामने रख लें तो आपको
یہ بالکل واضح ہو جائے گا کہ عمران خان کی خواہش ہے کہ اسمبلیوں کی تحلیل میں تاخیر نہ کی جائے. یہ انہوں نے آج اپنا ذہن جو ہے اپنی سینئر لیڈرشپ سے انہوں نے اس کا اظہار کر دیا. دوسری بات جو انہوں نے کی ہے اور سب نے اس کی تائید کی ہے اور وہ ہے تیزی سے بگڑتی ہوئی ہماری معاشی صورتحال. سب کی رائے تھی اور اسد عمر صاحب یہاں ہمارے ماہر بھی ہیں, معیشت کو مجھ سے بہتر سمجھتے ہیں. ان سب کی رائے ہے کہ حکومت کے پاس کوئی پلان نہیں ہے. بزنس کمیونٹی کا, تاجر طبقے کا اعتماد کھو چکے ہیں. کسان پریشان ہیں. ملک میں سرمایہ کاری نہیں ہو رہی. جس لیول پر, جس گروتھ کے فگر پر ہم معیشت کو چھوڑ کے گئے تھے وہ تنزلی کی طرف تیزی سے آ رہی ہے. اگر آپ انڈسٹریل پروڈکٹیوٹی کو دیکھیں وہ گرتی چلی جا رہی ہے. اگر آپ پرائیویٹ سیکٹر کو جو کہ وہ اپنا انویسٹمنٹس کے لیے بوروئنگ کرتے ہیں اس کو دیکھیں تو وہ گر رہی ہے. یعنی کہ ہر انڈیکیٹر جو ہے وہ اشارہ کر رہا ہے کہ معیشت بگڑتی چلی جا رہی ہے. آئی ایم ایف کے ساتھ معاملات, ڈار صاحب کی گفتگو آپ نے سن لی ہے, بگڑ چکے ہیں اور ایک خلیج پڑ چکی ہے ان کی سوچ میں اور موجودہ وزیر خزانہ کی سوچ میں ایک خلیج پڑ چکی ہے. مفتاح اسماعیل صاحب اور ڈار صاحب کی جو ایک مذاکرہ ہے وہ ایک کھلے عام, ایک کھلی کتاب کی طرح آپ کے سامنے آ چکا ہے. تیسری چیز, پارٹی نے اس چیز کو اپریشیٹ کیا کہ لوگوں کے جو اضطراب تھا اور جو پٹیشنز کی شکل میں مطالبہ تھا کہ چیف جسٹس صاحب اشرف شریف صاحب کے جو ان کا جو قتل ہوا ہے اس کا نوٹس لیں اور ان کے خاندان کو انصاف مہیا کیا جائے. ہم نے, پارٹی نے اپریشیٹ کیا ہے کہ چیف جسٹس صاحب نے سو موٹو ایکشن لیا ہے اور ایک 5 رکنی بینچ تشکیل دے دیا ہے. اس بینچ کے سامنے ایک فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ بھی آ چکی ہے. اس رپورٹ کے سیلینٹ فیچرز آپ کے سامنے ہیں, دہرانے کی ضرورت نہیں ہے. اور اشرف شریف صاحب کی والدہ کا جو نقطہ نظر ہے وہ بھی سب کے سامنے آ چکا ہے اور وہ انصاف کی طالب ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ انصاف ہونا چاہیے. ہم سمجھتے ہیں کہ انسانی حقوق کی پامالی جس انداز میں ہوتی رہی ہے اس کا کوئی جواز ایک مہذب معاشرے میں نہیں ٹھہرتا اور ان کو انصاف ملنا چاہیے. اسی طرح آپ نے اعظم سواتی صاحب کا جو پوری روح داد ہے وہ آپ کے سامنے ہے. آپ نے دیکھا کہ کس طرح اعظم سواتی صاحب پہ, شہباز گل پر جو کیسز بنائے گئے اور کس طرح عمران خان صاحب پر وزیر آباد میں حملہ ہوتا ہے اور وہ اپنی مدعیت میں اپنا پرچہ بھی اور اپنی ایف آئی آر بھی نہیں کٹوا سکتے. یہ بہت سنجیدہ معاملات ہیں جس پر ہماری قوم کو, ہماری سول سوسائٹی کو, ہماری جوڈیشری کو اور جتنے سٹیک ہولڈرز ہیں انہیں سنجیدگی سے سوچنا چاہیے, کیونکہ اگر یہ اعتماد کا فقدان بڑھتا چلا گیا وہ ملک کے لیے نقصان دہ ہوگا. ہم ایک ذمہ دار جماعت ہیں, ہماری وفاقی سوچ ہے, ہماری جمہوری سوچ ہے. ہم آئینی کردار کے اندر رہتے ہوئے اپنی بات کو آگے بڑھانا چاہتے ہیں. ہم ہرگز کوئی ایسا قدم نہیں اٹھانا چاہیں گے
जिससे मुल्क को नुकसान हो या मुल्क के किसी इदारे को नुकसान हो या किसी इदारे की तज़हीक हो। हम हरगिज़ ये नहीं चाहते। हम चाहते हैं अगर पिछले 7-8 माह में अगर कोई खलीज पैदा हुई है, अगर कोई बदगुमानियां पैदा जन्म लिया है और उसकी बहुत सी वजूहात हो सकती हैं, तो हम आइंदा आने वाले दिनों में इस किस्म की कॉन्फिडेंस बिल्डिंग करें कि वो खलीज कम हो सके, उसमें इजाफा ना हो, वो कम हो सके और मुल्क जो है इस हैजानी कैफियत से बाहर आ सके। ये मेरा चौथा पॉइंट था। जी डॉक्टर साहब, आप कुछ कहना चाहें तो आप कहें।